बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद साथी हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम मेडिकल टीचर्स, मेडिकल कॉलेजेस, बलूचिस्तान में अस्पतालों और सूबे की वाहिद मेडिकल यूनिवर्सिटी के मसाइल और हालत आपकी तवज्जो से एक दफ़ा फिर सोई हुई अल्लाह को अपना आवाज़ और अपने मुतालबात पहुँचाना चाहते हैं और हमें यकीन है कि आप हमारी आवाज़ बनकर हमारे मसाइल को अक़वाम के वक्त बल्कि आवाम की अदालत तक पहुँचाने में हमारी भरपूर मदद करेंगे। मोअज़्ज़ज़ साथी अफ़राद, जैसे कि आपकी इल्म है कि महकमा सेहत बिलख़ुसूस और मेडिकल टीचर्स और तमाम अस्पताल बदस्तूर दिन ब दिन मसाइल की जद में आते जा रहे हैं और वक्त के साथ मसाइल कम होने के बजाय ज़्यादा होते जा रहे हैं, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल सूबे के 8 DHQ अस्पतालों में जो पैराफ्रीज में है, 3 मेडिकल कॉलेजेस में और शेख ज़ैद अस्पताल में पिछले 2 साल से जो टीचिंग डॉक्टर्स कंट्रैक्ट पे अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे थे, जिनके कंट्रैक्ट अभी तकरीबन दिसंबर में एक्सपायर हो रहे थे, तो गवर्नमेंट ने उनके कंट्रैक्ट एक्सटेंशन की बजाय वो रेवेन्यू नहीं किए हैं। मैं आपको याद दिलाता चलूँ कि ये वही डॉक्टर थे कि पिछले साल आपको जो याद होगा कि तीनों मेडिकल कॉलेजेस के स्टूडेंट्स यहाँ पे रोडों पे और प्रेस कॉलेज के सामने बैठे हुए थे, स्ट्राइक पे थे। तो इन्हीं असातिज़ा ने, इन्हीं डॉक्टरों ने अपने फ्यूचर की कुर्बानी दे के पैराफ्रंट मेडिकल कॉलेजेस को ज्वाइन कर दिया और ये मेडिकल कॉलेजेस पाकिस्तान मेडिकल कमीशन और PMC से रिकॉग्नाइज हो गया। मगर इन असातिज़ा को बजाय कि इसका सिला मिलता, सिला ये दिया गया कि 2 साल बाद भी उनके कॉन्ट्रैक्ट रेवेन्यू नहीं किए गए हैं। और आपकी इल्म में होगा कि ये कोई ऐसी पोस्ट नहीं है, ये ऑलरेडी फाइनेंस से और बजट से मंजूर शुदा पोस्ट है। तो हुकूमत बजाय कि इन कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड करते और साथ में ये पोस्टें कमीशन भिजवा देते, हुकूमत के वक्त ने अपनी गफलत का मुजाहरा करते हुए 2 साल का अरसा भी ज़ाया किया, बजाय कि पोस्टें कमीशन भिजवाने के अभी तक वैसे पड़ी हुई है और ये असातिज़ा भी दर बदर हो रहे हैं, जिसका नतीजा आपके सबके सामने अगले कुछ दिनों में आ जाएगा, जब ये मेडिकल स्टूडेंट्स और ये असातिज़ा रोडों पे फिर होंगे और हुकूमत वक्त के खिलाफ नारे लगा रहे होंगे। हमारे हुकूमत वक्त से मुतालबा है कि इन टीचिंग डॉक्टरों के जो DHQs में, जो मेडिकल कॉलेजेस में और शेख ज़ैद हॉस्पिटल में अपनी ड्यूटीज परफॉर्म कर रहे हैं, फौरन इनके कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड किया जाए और साथ ही साथ ये सारी पोस्टें फौरन पब्लिक सर्विस कमीशन भिजवाई जाए ताकि इन पे रेगुलर तैनाती मुमकिन हो सके। दूसरा मसला जो टीचिंग फैकल्टी का सबसे बड़ा मसला है वो हेल्थ प्रोफेशनल अलाउंस है। आपको हम याद कराते चले कि हेल्थ प्रोफेशनल अलाउंस पिछले 11 साल से डॉक्टर्स ले रहे थे, जो कैबिनेट के एक अप्रूव समरी के जरिए ये डॉक्टरों को मिल रहा था, लेकिन पिछले 3 माह से फाइनेंस डिपार्टमेंट ने गैर कानूनी तौर पर इन डॉक्टरों की, खासकर जो बेसिक मेडिकल साइंसेज है और जो डॉक्टर टीचिंग अस्पतालों में मेडिकल कॉलेजेस में परफॉर्म कर रहे हैं, उनका हेल्थ प्रोफेशनल अलाउंस काट दिया गया है, जिसकी कोई भी कानूनी जवाब प्राप्त नहीं की गई है। सेक्रेटरी फाइनेंस या हेल्थ डिपार्टमेंट कभी भी इस बात के बाख्तियार नहीं है कि कैबिनेट से एक मंजूर शुदा समरी और एक अलाउंस को वो अपने तरफ से बंद कर सके। हम हुकूमत के वक्त को आपके तवज्जुह से एक दफा फिर याद करवाना चाहते हैं कि अगर ये HP अलाउंस, हेल्थ प्रोफेशनल अलाउंस जल्द अज जल्द बहाल नहीं किया गया तो फिर टीचिंग डॉक्टर्स ये हक रखते हैं कि वो अपने सर्विसेज से विड्रॉ करें, जो टीचिंग की सर्विसेज है। क्रीम अपनी वो है डॉक्टर्स कम्युनिटी है जो सूबे के लिए सबसे अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर्स प्रोड्यूस कर रही है, लेकिन आपको ये सुनकर एक दफा फिर बहुत ही हैरत होगी कि इन डॉक्टरों को टीचिंग अलाउंस सिर्फ 500 रुपये दिया जा रहा है, जो सूबे के लिए, बैरून मुल्क के लिए, पूरे मुल्क के लिए अंडर ग्रेजुएट डॉक्टर्स और पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर प्रोड्यूस कर रहे हैं, उनको टीचिंग अलाउंस सिर्फ 500 रुपये दिया जा रहा है। हमने पहले भी हुकूमत के वक्त से मुतालबा किया था और अभी आपके तवज्जुह से हमने फिर मुतालबा करते हैं कि खुदाया इस टीचिंग अलाउंस को ज़्यादा किया जाए ताकि डॉक्टरों के दरमियान ये होने वाली बेचैनी खत्म हो सके। मौजूद साथी हज़रात, हमारे सूबे की वाहिद मेडिकल यूनिवर्सिटी है, ये बदकिस्मत सूबे की सिर्फ वाहिद मेडिकल यूनिवर्सिटी है जिसमें पिछले 6 माह से बगैर चांसलर के, वाइस चांसलर के और रजिस्ट्रार के और बगैर किसी इंतजामी ढांचे के काम कर रही है। हमें तो ये दुख होता है कि सूबे का कोई वारिस है जो इन मसाइल को सुने।
اس موقع پہ ہم آپ کی توسط سے چیف جسٹس صاحب سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ خدارہ اس معاملوں کو دیکھ لے کہ صوبے کی واحد میڈیکل یونیورسٹی بغیر وائس چانسلر کے، بغیر رجسٹرار کے، بغیر کسی انتظامی ڈھانچے کے چل رہی ہے، جس سے یہ خدشہ پیدا ہو گیا کہ جلد ہی ہائر ایجوکیشن کمیشن کسی یونیورسٹی کو ڈی ریکگنائز کر دے گا اور یہ صوبہ پھر ایک دفعہ سفر کرے گا۔ ہم آپ کے توسط سے چیف جسٹس، گورنر بلوچستان اور ارباب اختیار سے ایک دفعہ پھر مطالبہ کرتے ہیں کہ صوبے کی اس یونیورسٹی میں جلد از جلد وائس چانسلر کی اور رجسٹرار کی تعیناتی کی جائے تاکہ صوبے کے ڈاکٹروں میں، صوبے کے عوام میں ہونے والی بے چینی جلد از جلد ختم ہو جائے۔ معزز ساتھی حضرات، بلوچستان میں جہاں پہ ٹرشری کیئر ہاسپٹلز ہیں وہاں پہ صوبے کے لیے مختلف میڈیکل انسٹیٹیوٹس بھی بنائے گئے ہیں، جس کی مثال بلوچستان انسٹیٹیوٹ آف سائیکیٹری، بلوچستان انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ، بلوچستان انسٹیٹیوٹ آف چیسٹ ہیلتھ اور بلوچستان انسٹیٹیوٹ آف نیفرولوجی اینڈ یورولوجی کوئٹہ ہے۔ یہ انسٹیٹیوٹس بنانا ایک بہت اچھی روایت ہے جس سے صوبے کے عوام کو فائدہ ملے گا، لیکن ہم آپ کی توسط سے حکومت کو اور لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ کچھ انسٹیٹیوٹس میں منمانی اور بادشاہت قائم کیا گیا ہے جو سراسر قانون کے خلاف ورزی ہے اور وہاں پہ حکومتی احکامات کی نتیجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ ہم آپ کے توسط سے حکومت وقت کو اور ایسے سی او صاحبان کو بتانا چاہتے ہیں کہ خدارہ وہ اپنے نظریے رویے پہ نظر ثانی کرے، ایسا نہ ہو کہ ٹیچنگ فیکلٹی اس چیز کے خلاف ایک بھرپور آواز اٹھا لے۔ معزز ساتھی حضرات، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ ہمارا صوبہ اس ٹائم سیلاب سے شدید تر متاثر ہوا ہے۔ ہمارے تقریباً 2-3 ڈویژن اس ٹائم سیلاب کی زد میں ہیں۔ سیلاب کی زدگان کی امدادی اور بحالی بھی ہماری ٹیچنگ فیکلٹی کی اولین ترجیح رہی ہے۔ ہم نے بلوچستان کے 4 متاثرہ اضلاع میں میڈیکل کیمپ منعقد کیے اور غریب عوام کو مفت طبی سہولیات اور دوائیات پرووائڈ کی، جو ٹیچنگ فیکلٹی نے اپنے سے چندہ کر کے دوائیات، ادویات اور چیزیں سیلاب زدگان تک پہنچائی۔ اور یہ یہاں تک کہ بلوچستان کی تاریخ میں پہلی بار پروفیسر صاحبان یہ میڈیکل کیمپس میں گئے اور وہاں پہ اپنی سروسز دی۔ جہاں پہ مدد اور چائلڈ ہیلتھ کی ضرورت تھی وہاں پہ ہمارے گائنیکالوجسٹ فیمیل خواتین فیلڈ میں دی اور انہوں نے اپنی سروسز دی۔ حکومت وقت کو ہم نے یہ پیشکش کی کہ وہ متاثرہ سیلاب متاثرین کے لیے ایک پراپر ٹرشری کیئر ہاسپٹلس اسٹیبلش کرے، وہاں پہ ٹیچنگ فیکلٹی والنٹرلی وہاں پہ جائے گی اور اپنی سروسز ان لوگوں کو پرووائڈ کرے گی تاکہ وہ بہترین علاج معالجے سے مؤثر ہو سکے۔ لیکن اس میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ حکومت وقت کے درمیان کوئی کوآرڈینیشن، کوئی ربط نہیں ہے۔ ہر بندہ اپنی طرز پہ لگا ہوا ہے، نہ کوئی پالیسی ہے اور نہ کوئی کام ہے اور نہ کسی کو اعتماد میں لیا گیا ہے۔ تو ہم حکومت وقت سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ خدارہ ان چیزوں پہ بھی نظر ثانی کرے اور صوبے کے غریب عوام کو مزید مشکلات سے باہر نکالے۔ معزز ساتھی حضرات، ان تمام مطالبات کے لیے ہم نے بار آواز اٹھائی آپ کی توسط سے، حکومت وقت کے ساتھ، سیکرٹری ہیلتھ کے ساتھ، گورنر صاحب کے ساتھ ہم نے یہ مطالبات پیش کیے، لیکن ہر بار وعدے اور وعدے اور وعدے رہے۔ وہ وعدہ ہی کیا جو وفا ہو۔ ہم آپ کی توسط سے ابھی حکومت وقت کو ایک کلیئر میسج دینا چاہتے ہیں کہ خدارہ ان مطالبات کو حل کرنے کے لیے ہم ان کو 1 ہفتے کا ڈیڈ لائن دے رہے ہیں کہ وہ ان مطالبات کو سنجیدگی سے لیں اور ان کے مسائل کے لیے بامقصد مذاکرات کریں۔ بصورت دیگر میڈیکل ٹیچرز جو 500 روپے ٹیچنگ الاؤنس آپ ان کو دے رہے ہیں، ان 500 ٹیچنگ الاؤنس کے خاطر جو وہ ٹیچنگ کلاسز لے رہے ہیں، یہ سارے ان کا بائیکاٹ کریں گے۔ ہم آپ کے توسط سے بھی بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اپنے عوام کو، اپنے غریب مریضوں کو سفر نہیں ہونے دیں گے، ہم اسپتالوں کو کبھی بند نہیں کریں گے، ہم OPDs کا کبھی بائیکاٹ نہیں کریں گے، لیکن جو میڈیکل ٹیچنگ ہے ہم اس کا بائیکاٹ کریں گے اور اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ عوام اور یہ ٹیچرز اور یہ اسٹوڈنٹس پھر سارے ایک ساتھ ہوں گے روڈوں پہ۔ اور ہم حکومت کو یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ اگر ان کو سیریسلی نہیں لیا گیا تو 1 ہفتے بعد ہم اسٹوڈنٹس کے ساتھ یہ ریڈ زون میں آ کے بیٹھیں گے اور ہم اس تک نہیں جائیں گے جب تک ان مطالبات کا حل نہ کیا جائے۔ اور ساتھ ہی ساتھ 1 ہفتے بعد میڈیکل ٹیچرز اپنی جنرل باڈی کا اجلاس بھی بلائے گی اور اس میں اپنے تمام جو فیصلے ہیں اس کو آتمی شکل دے کے آپ کے سامنے رکھے گی۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔